अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं तहे दिल से आप सभी का इस्तकबाल करती हूँ कुरान समा अकेडमी में। सो दुआ पढ़ लीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्फ़िरना फ़िद्दीन। जैसा कि हमने पहली क्लास में देखा जिम्स ऑफ कुरान में पार्ट 2 मूसा अलैहिस्सलाम की स्टोरी ज़िक्र, आज हम देखेंगे मनवा और सलवा की नेमतें। इससे स्टार्ट करेंगे। समंदर से पार होकर ये लोग मिस्र के रेगिस्तान में सफ़र कर रहे थे। अल्लाह ताला ने इन्हें धूप की तकलीफ़ से बचाने के लिए अबर का साया कर दिया और इनके खाने के लिए मनवा सलवा भेज दिया। इनको बड़ा कबीलों में तकसीम कर दिया और हर एक के लिए पानी का एक चश्मा मुकर्रर कर दिया, मगर ज़्यादा देर तक वो इन चीज़ों पर सब्र ना कर सके और गेहूँ और सब्ज़ ककड़ियों और लहसुन, मसूर और प्याज की ख्वाहिश कर रहे थे। मतलब ज़्यादा देर तक ये लोग सब्र कर ना सके तो ये खाने के लिए क्या क्या मांगे? गेहूँ, शक्कर, कहरियन, लहसुन, मसूर और प्याज की ख्वाहिश कर रहे थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मजबूरन इन्हें शहर जाने की इजाज़त दे दी। मूसा अलैहिस्सलाम से इन लोग ने इजाज़त ले रहे थे, ख्वाहिश कर रहे थे कि हमें शक्कर होना है, हमें प्याज चाहिए, हमें मसूर चाहिए। फिर मजबूरन मूसा अलैहिस्सलाम इन लोगों को शहर भेज दिए। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तूर पर गए थे। ये देखिए सूरह बकरा आयत नंबर 51 आयत है। व इज़ा वअदना मूसा अर्बईना लैलतन सम्माता तक़ज़ु मुल्लिल्लाहि मिन अब्दिहिन व अंतल ज़ालिमीन। और जब हमने मूसा से वादा किया 40 रातों का, फिर मूसा को तूर पर जाने के बाद तुमने बछड़े को महबूब बना लिया, तुम जालिमों में से होकर। अब यानी देखिए अल्लाह सुब्हान ताला मूसा अलैहिस्सलाम को तूर पे भेजे थे 40 रातों के बाद रातों के लिए। तो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम क्या करे थे? मूसा अलैहिस्सलाम आने से पहले बछड़ा, अब बछड़ा बोले तो एक काऊ का छोटा सा बेबी को, उसको खुदा मानने लग गए थे। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल की। इनके गैर हाजिरी में इनकी कौम ने सोने चांदी का एक बछड़ा बना लिया और इसकी पूजा शुरू कर दी। यानी मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 40 रातों के लिए तूर पर भेजा था, जो उन पर तौरात नाजिल की अल्लाह सुब्हान ताला ने। उसके बाद देखिए आगे मूसा अलैहिस्सलाम के गैबाने में उन लोग ने क्या किया? एक सोना चांदी का बछड़ा मीन गाय का एक बच्चा बेबी को उन लोग ने बछड़ा बनाकर, उसका स्टैचू बनाकर गाय के बच्चे का, उसकी पूजा करने लगे। उसके बाद ये सब वहाँ का माहौल देख के, वहाँ के सिचुएशन देख के हारून अलैहिस्सलाम जो मूसा अलैहिस्सलाम के भाई थे, उन्होंने बहुत समझाया उनकी कौम को, बनी इसराइल को, लेकिन वो बात नहीं आए। आखिर में वो तंग होकर वो चुप हो गए कि कहीं इनमें ज़्यादा इख्तिलाफ ना हो जाए। तूर से वापस आकर आपने इन लोगों को बताया कि तुमने बहुत बुरा किया। सब ने अपने गुनाहों का इकरार किया और आइंदा के लिए तौबा की। मतलब मूसा अलैहिस्सलाम जब वापस आ गए तूर पे से, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम लोग ने बहुत बुरा किया, जो सूरह बकरा आयत नंबर 52 की है ये। के बाद उन लोग ने माफ़ी मांगी। उसके बाद अल्लाह सुब्हान ताला ने जो उन लोग को माफ़ कर दिया। उसके बाद देखिए बनी इसराइल की नाफरमानी का एक मर्तबा बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हम आपकी कोई बात ना मानेंगे जब तक हम अपनी आँखों से अल्लाह ताला को ना देख ले। इस कान के लिए उन्होंने अपने कौम में से 70 आदमी चुन लिया और मुक्कारिया जगह पर पहुंच गए। यहाँ बिजली की कड़क ने इनको आ लिया और वो बेहोश होकर गिर पड़े। इसके बाद मैं यहाँ थोड़ा एक्सप्लेन करके बोलती हूँ। सूरह बकरा आयत नंबर 53 से है।
کہ موسیٰ علیہ السلام کیا کہے، اور جب ہم نے موسیٰ کو کتاب اور فرعون حق باطل کے درمیان فرق کرنے والی دی تاکہ تم ہدایت پاؤ، اور جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم بے شک تم نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے بچڑے کو معبود بنا کر، لہٰذا اب تم اپنے پیدا کرنے والے کے حاضر توبہ کرو اور تم اپنے آپ کو قتل کرو، یہ تمہارے لیے تمہارا پیدا کرنے والے کے نزدیک بہت بہتر ہے۔ پھر اللہ نے تم پر توجہ کہ بے شک وہی بہت توبہ قبول کرنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اس کے بعد یہ سب موسیٰ علیہ السلام نے ان کی قوم سے کہا جو ان کے ساتھ ایمان لائے تھے۔ اس کے بعد آیت نمبر سورہ بقرہ 55 میں دیکھیے، وَإِذَا قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخْتَزَاكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَحْذَرُونَ۔ اب یہاں کیا کہے موسیٰ علیہ السلام کی قوم، جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو بولے کہ اللہ پہ ایمان ڈالو، وہ لوگ نے کیا بولا کہ ہم ہرگز تمہاری بات نہیں مانیں گے یہاں تک نعوذ باللہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو روبرو نہ دیکھ لے۔ جب موسیٰ نے اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم ہرگز تجھ پر ایمان نہیں لے آئیں گے یہاں تک کہ ہم اللہ کو سامنے نہ دیکھ لے، تو ہم نے بجلی نے دیکھ لے تو تمہیں بجلی نے پکڑ لیا اور تم دیکھتے رہ گئے، پھر ہم نے تمہیں زندہ کیا تمہاری موت کے بعد تاکہ تم شکر کرو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھے بنی اسرائیل کو کتنا اللہ نافرمانی کرنے کے بعد بھی اللہ نے ان کے اوپر کیسا رحم کرے۔ دیکھیے اب ان لوگوں کی نافرمانی اور بزدلی، آپ نے اپنی قوم سے موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ نے تمہیں بنی پیدا کیا اور تمہیں آزاد کیا، اب تم ہمت کر کے ملک شام پر موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ تم سب مل کر ملک شمس پر حملہ کرو، اللہ تمہیں ضرور کامیاب کرے گا، اور بزدلی سے اگر کام لیا تو ضرور نقصان اٹھاؤ گے، مگر ان لوگوں نے صاف انکار کیا اور کہا کہ وہاں کے رہنے والے بڑے بہادر اور بہت جوان مرد ہے، اگر وہ اپنے آپ سے اس ملک کو خالی کر دے تو ہم ضرور اس ملک پر قبضہ کریں گے، ورنہ آپ جانے آپ کا خدا جانے ہم تو یہاں سے ایک انچ آگے نہیں بڑھیں گے۔ تو موسیٰ علیہ السلام یہ اپنی قوم کی نافرمانی دیکھ کر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہے کہ آپ ان کا جواب سن کر بہت ناراض ہوئے، کون؟ موسیٰ علیہ السلام، اور دعا کی کہ اے میرے پروردگار مجھے اور میرے بھائی کو ان نافرمانوں سے الگ کر دے، لیکن اللہ نے ان کو تسلی دے کر ارشاد فرمایا کہ تم ان بدبختوں سے رنج نہ کرو، ہم نے 40 سال تک ان کا داخلہ ملک شمس میں بند کر دیا ہے، یہ جنگل میں ہی بھٹکتے پھرتے رہیں گے، مطلب اللہ تعالیٰ نے ان کو 40 سال تک وہ جنگل میں ہی بھٹکتے پھرتے رہیں گے، وہ ملک شمس میں نہیں داخل ہو سکتے۔ اب یہاں دیکھیے ہم لوگ سٹاپ کر دیں گے انشاءاللہ، اس کے بعد کل 3rd پارٹ دیکھیں گے موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات حضرت خضر علیہ السلام سے کیسا ہوئی۔ سو دعا پڑھ لیجئے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، صدق اللہ العظیم۔